बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, क्या आप जानते हैं कि एक खुशहाल ज़िंदगी से लुत्फ़ उठाने वाले इंसान की तरह फ़िरौन को भी ज़िंदगी जीने का बेइंतहा लालच था। फ़िरौन अंदर ही अंदर चाहता था कि कोई ऐसा ज़रिया हो जिसकी वजह से इसकी ज़िंदगी ता क़यामत बाकी रहे, और फ़िरौन ने अपनी ज़िंदगी को ता क़यामत बरकरार रखने के लिए कितनी कीमत अदा की, इससे आप यकीनन लाइल्म होंगे। यूँ तो कुरान पाक से फ़िरौन और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा भी मिलता है, जिसमें ये वाज़े है कि फ़िरौन को हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की इस छड़ी की वजह से मौत हुई और ये पानी में डूब मरा, जो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इनाम की थी, जिसे इन्होंने दरिया की तरफ इशारा करते हुए हुक्म दिया कुन फयकुन, और उस छड़ी की मदद से अल्लाह ताला ने दरिया के बीच जो है वो रास्ता बना दिया, और दरिया उस दौरान खुश्क हुआ जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस दरिया को क्रॉस कर रहे थे। दोस्तों, कुरान और हदीस से बहुत सारे फ़िरौन के वाक़यात जो हैं वो वाज़े हैं, जिससे ये पता चलता है कि फ़िरौन ने मुतअद्दिद बार अपनी खुदाई का दावा किया, मगर एक जगह पर यह भी है कि फ़िरौन को जब कहा गया कि जब तुम खुदा हो तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के खुदा को ना तो ऊँग आती है और ना ही उन्हें किसी किस्म की कोई हाजत होती है। अगर तुम वाक़तन खुदा हो तो हमारे सामने बैठे रहो, हम देखना चाहते हैं कि तुम्हें नींद आती है या नहीं, या फिर तुम्हें हाजत होती है या नहीं। तो इस चीज में आकर फ़िरौन जो है वो इंतहाई नाकाम हुआ। आज की इस वीडियो में एक आपको ऐसा मुनफरिद जो है वो फ़िरौन का वाक़या सुनाने वाले हैं, जिसमें फ़िरौन अपनी जिंदगी पाने की लालच, ता क़यामत रहने की लालच में किस तरह अपना मालो ज़र जो है वो लुटा बैठा, किस तरह से न सिर्फ फ़िरौन बल्कि आले फ़िरौन जो है वो अपने मालो ज़र लोगों से लुटवा बैठे, चोरी करवा बैठे। आज की इस वीडियो में आपको एक हैरान कुन जो है वो वाक़या पेश करेंगे, मगर हस्ब रवायत आपसे दरख्वास्त है वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना हरगिज़ ना भूलिएगा, ताकि आपको इसी तरह की मालूमाती इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है वो बर वक्त मिल सके। दोस्तों, कुरान पाक और एक हदीस के मुताबिक एक वाक़या ऐसा है कि फ़िरौन को जब ये कहा गया कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के खुदा को ना तो नींद आती है, ना किसी किस्म की ऊँग आती है, और ना ही किसी किस्म की हाजत होती है, अगर तुम वाक़तन खुदा हो तो क्या तुम हमारा एक चैलेंज जो है वो कबूल करोगे? तो जब फ़िरौन ने कहा कि बताएं, और फ़िरौन को कहा गया अगर तुम वाक़तन मूसा अलैहिस्सलाम के खुदा की तरह के एक खुदा हो तो तुम हमारे सामने इस जगह पर बैठ जाओ, हम देखना चाहते हैं कि तुम्हें ऊँग आती है या नहीं, तुम्हें हाजत होती है या नहीं। नाज़रीन ग्रामी, एक फ़िरौन का जो आले फ़िरौन था, आले फ़िरौन में से किसी एक फ़िरौन को जो है वो कहा जाता है कि ये ख्याल आया कि ये अगर हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है तो ये हमारा मालो ज़ौर और इतनी बड़ी सल्तनत जिसके हम बादशाह हैं, और बादशाहों में से जाहिर सी बात है बहुत सारे कज़न्स भाई आपस में बहुत सारे रिश्तेदार थे, तो इस तमाम का जो है वो मालिक कौन होगा? तो इन्होंने फिर जदोजहद करना शुरू की कि इसका मालिक जो है वो बनाने के लिए ये ज़रूरी है कि हम न सिर्फ आल औलाद पैदा करें बल्कि हम खुद को भी सिक्योर करें, अपनी ज़िंदगी को इस तरह सिक्योर करें कि हम ता क़यामत बरकरार रहें। लेकिन कहा जाता है कि ता क़यामत रहने वाली ज़ात सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की है। नाज़रीन ग्रामी, इन्होंने पूरी दुनिया से मुख्तलिफ़ किस्म के जादूगर, मुख्तलिफ़ किस्म के साइंसदान जो है वो इकट्ठा किए ताकि ये अपने आप को ता क़यामत बरकरार रख सकें। अब हुआ ये कि तमाम दुनिया के जादूगरों और साइंसदानों को सामने बिठाकर ये कहा गया कि हम लोग पूरी ज़िंदगी नहीं बल्कि ता क़यामत बाकी रहना चाहते हैं। हम चाहते हैं कि जिस तरह आम लोग बूढ़े हो जाते हैं हम बूढ़े ना हों, हम चाहते हैं कि जिस तरह लोग मर जाते हैं हम तबई मौत कभी भी ना मरें। तो हमारा ये मुतालिबा है कि हमें कुछ इस तरह का इजाद करके दो कि हम ता क़यामत बरकरार रहें, हमारी जवानी, हमारा शबाब उसी तरह हसीन रहे जिस तरह आज हम दिख रहे हैं। तो इन साइंसदानों के लिए और जादूगरों के लिए ये एक बहुत बड़ा चैलेंज था। दोनों सर जोड़ बैठे और इन्होंने आपस में ये बात इंतहाई सीरियस ले ली, और आपस में ये सब डिस्कस करने के बाद ये आखिरी नतीजे पर पहुंचे कि ये तो मुमकिन नहीं है कि इनको ता क़यामत बरकरार रखा जा सके। साइंसदानों ने ये कहा कि हमारा नतीजा जो फाइनल फुल है वो यही है कि भाई हम इस चीज़ को ता क़यामत इनके हुस्न को बरकरार नहीं रख सकते, लेकिन जादूगर इस तरह का कुछ कर सकते हैं। लेकिन जादूगर जाहिर सी बात है किसी तरह का भी जादूगर क्यों ना हो, वो आखिरकार तो इंसान है, खुदा तो नहीं है नाउज़ु बिल्लाह। तो इन्होंने ये कहा कि आखिर जो नतीजा ये है कि आप और हम मिलकर जो एक नतीजा अख्ज़ करते हैं वो ये है, फ़िरौन को या आले फ़िरौन को हम लगाते हैं जिस तरफ, वो ये है कि जनाबे वाला एक न एक दिन तो सबको मरना ही है, आपको भी मरना होगा। जाहिर सी बात है मरना जो है वो लाजिम है, मगर मरने से पहले जो है वो ता क़यामत बरकरार रहना
تا قیامت جو ہے وہ زندہ رہنا یہ ممکن نہیں ہے، اس کے لیے آپ کو مرنا ہوگا۔ تو تمام کے تمام آل فرعون جتنے بھی تھے تمام جو ہے وہ اس بات پر آمادہ ہوئے کہ آخر کیا ہوگا۔ تو کہا یہ گیا کہ ایک ٹائم پیریڈ جو ہے وہ اتنے 100 سال جو ہے وہ آپ کو مرنے کے بعد دوبارہ آپ زندہ ہوں گے، اور اتنے 100 سال بعد آپ جب اٹھیں گے تو آپ کی سلطنت آپ کے سامنے، آپ کا مال و زر، آپ کی ساری چیزیں وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ اسی طرح دکھائی جائیں گی، پیش کر دی جائیں گی جو آپ چھوڑ کر جائیں گے۔ تو فرعون نے کہا کہ اگر میں مر جاتا ہوں تو ٹھیک ہے، یہ آپ زندہ جو کرے گا وہ جادوگر کرے گا، اور جو اگر ہماری جو لاش ہے، ظاہری سی بات ہے انسان جب مر جاتا ہے یا پھر جانور کوئی بھی جاندار مر جاتا ہے تو وہ اس کی لاش تو ختم ہو جاتی ہے، تو پھر وہ لاش کا ذمہ جو ہے وہ سائنسدانوں نے لیا کہ اگر آپ خدا نخواستہ مر جاتے ہیں تو اس کے بعد آپ کی باڈی کو سیکیور کرنا جو ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے۔ آپ کی باڈی کو کیڑے نہیں لگیں گے، آپ جو ہے وہ بالکل اسی طرح رہیں گے، جب آپ اٹھیں گے تو آپ کی جسامت بالکل ٹھیک ہوگی، ایک چونٹی بھی جو ہے وہ آپ کو کاٹ نہیں سکے گی، اس طرح کی جو ہے وہ آپ کی موڈیفیکیشن کی جائے گی۔ تو فرعون یہ تمام باتیں جو ہے تمام شرائط مان لیتے ہیں پھر، کیونکہ یہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ بیربل کا واقعہ بھی یہی کہا جاتا ہے کہ بیربل ہمیشہ بادشاہ کو بیوقوف بناتا تھا، اور یہاں پر تو سائنسدان اور جو ہے وہ جادوگر مل بیٹھے تھے، اور انہوں نے مل کر جو ہے وہ ان کو جو ہے آمادہ کیا اس بات پر کہ مرنا جو ہے وہ لازم ہے۔ تو آل فرعون مان جاتے ہیں، اور کہا یہ جاتا ہے احرام مصر کی جو ہے وہ تاریخ یہ کہتی ہے کہ وہ جیسے جیسے مرتے گئے اور یہ اپنا خزانہ بشمول باقی جائیداد کے جو کاغذات تھے وہ لے کر انہیں جو ہے وہ احرام مصر میں 1 by 1 جو ہے وہ جا کر وہاں پر ان کی ممیز بنا کر ان کو ایک صندوق میں بند کر کے رکھ دیا گیا، کیونکہ جادوگروں نے یہ وعدہ کیا تھا کہ کئی 100 سال بعد زندہ کرنا ہماری ذمہ داری ہے، اور مرنے کے بعد آپ کی باڈی کو کچھ نہ ہو یہ سائنسدانوں کی ذمہ داری ہے۔ تو جادوگر تو ایک طرح سے سیف ہو گئے، لیکن اب جو سب سے بڑا چیلنج تھا وہ تھا سائنسدانوں کو۔ تو سائنسدانوں نے ان کی باڈی کو سیکیور کرنے کے لیے مختلف قسم کے کیمیکلز لگائے اور پٹیاں چڑھا کر ممیز کو باکسز میں بند کر کے رکھ دیا، اور ان کے ساتھ ان کا تمام مال و زر رکھ دیا کہ جب یہ زندہ ہوں، دوبارہ یہ دنیا پر زندہ ہو جائیں تو یہ سارا کا سارا مال و زر ان کو مل جائے۔ تو ناظرین گرامی، آپ کو پتہ ہے کہ زندہ رہنے والی اور تا قیامت برقرار رہنے والی ذات صرف اللہ رب العزت کی ہے، تو وہ مال و زر یہ کہا جاتا ہے کہ مصر کی تاریخ یہ بتاتی ہے کہ وہ مال و زر جو احرام مصر میں رکھوایا گیا، اور احرام مصر بنوایا بھی اسی لالچ کے طور پر گیا تھا، تو جو مال و زر جو ہے وہ احرام مصر میں رکھوایا گیا وہ آہستہ آہستہ غائب ہوتا گیا۔ جن سپاہیوں کی ڈیوٹی تھی وہاں پر ممیز کا خیال رکھنے کی، وہی وہ تمام کا تمام مال و زر جو ہے وہ چوری کرتے رہے آہستہ آہستہ، اور ہوا یہ کہ آج کے دنوں میں اب سے کچھ عرصہ پہلے وہ بالکل خالی ہو گئے۔ اب جو ممیز کے صندوق بچے تھے وہ بھی پیتل اور چاندی اور سونے کے تھے، ان میں سے بھی کچھ ایسے ممیز تھے جن کو مکٹ پہنائے ہوئے تھے، وہ بھی لوگ جو ہے وہ چرا کر لے گئے، یہ تاریخ مصر کہتی ہے۔ ناظرین گرامی، برقرار رہنے والی ذات اللہ کی ہے۔ اس واقعے سے ہمیں یہ سیکھتا ملتی ہے کہ انسان کو جب بھی مارتی ہے لالچ مارتی ہے، اور کبھی بھی قدرت کے کام میں جو ہے وہ رکاوٹ کوئی انسان نہیں ڈال سکتا، چاہے وہ جتنا مرضی طاقتور کیوں نہ ہو۔ انسان اپنے علم سے کچھ چند سال زیادہ تو جی سکتا ہے، مگر مرنا شرط ہے، لازم ہے۔